जो एक माइंड सेट है, जो हमारी पाकिस्तान की यूथ को, हमारे पाकिस्तान के नौजवानों को, हमारे पाकिस्तान के मिडिल क्लास को आगे नहीं आने देते, वो तमाम लोग जो हैं एक्टिव हो गए और मुझ पर एतराज़ात उन्होंने शुरू कर दिया। हम पाकिस्तान की जितनी भी यूथ है, जितने भी नौजवान हैं, वो अपने लीडर, अपने कायद जनाब इमरान खान साहब का शुक्रिया अदा करते हैं कि उन्होंने हमें इस काबिल बनाया कि पहले हम इस ऐवान का हिस्सा बन सकते हैं और आज खैबर पख्तूनख्वा के एक सूबे के चीफ एग्जीक्यूटिव बन सकते हैं। हम अपने लीडर, अपने कायद का शुक्रिया अदा करते हैं। हुकूमत आम आदमी की है, आज हुकूमत अवाम की है, आज हुकूमत इमरान खान की है। जो इल्जामात मुझ पे लगे उनके जवाबात मैं दे चुका हूं, लेकिन उन इल्जामात के बदले मैंने कभी भी गलत बात नहीं की। इंतहाई घटिया लहजा मेरे खिलाफ इस्तेमाल हुआ, इंतहाई बदतमीजी की गई और किसी छोटे लेवल पर नहीं। DGISPR खुद प्रेस कॉन्फ्रेंस करता है और घटिया जुबान इस्तेमाल करता है। पाकिस्तान के वफाकी उज़रा, छोटे लेवल के बंदे नहीं, वफाकी उज़रा जो जाली तरीके से आए हैं लेकिन वफाकी उज़रा है, वो गलीज और घटिया इल्जामात लगाते हैं प्रेस कॉन्फ्रेंस में। लेकिन मैं इमरान खान का सिपाही हूं, मैं कबायली हूं, मैं पश्तून हूं, उनका मैंने कभी जो है गलत तरीके से जवाब नहीं दिया उनको। मैं असेंबली के फ्लोर पर खड़ा हुआ, मैंने मुहज़्ज़ब तरीके से उनके तमाम इल्जामात का जवाब दिया। मेरे अजीज साथियों, इनको मेरा नाम पसंद नहीं आया, इनको ये पसंद नहीं आया कि मैं एक मिडिल क्लास नौजवान हूं, इनको ये भी पसंद नहीं आया कि मैं एक कबायली नौजवान हूं। इसी वजह से उसी दिन से जो है ये मेरे खिलाफ एक नैरेटिव बिल्ड कर रहे हैं। लेकिन मैं सलाम पेश करता हूं पाकिस्तान की आवाम का, मैं सलाम पेश करता हूं अपने सोशल मीडिया का कि अल्हम्दुलिल्लाह उन्होंने जो है उस नैरेटिव को किल किया और वो नैरेटिव बिल्ड नहीं हुआ मेरे खिलाफ। मेरे अजीज साथियों, अभी भी वो लगे हुए हैं, क्योंकि वो मुझे इस तरह छोड़ेंगे नहीं, मुझे बदनाम भी करेंगे, मुझे नाकाम करने की कोशिश चलती रहेगी। लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह मैं अपने लीडर, अपने कायद जनाब इमरान खान का सिपाही हूं, मेरे आसाब मजबूत हैं, मैं ला इलाहा इल्लल्लाह पर ईमान वाला हूं, मुझे किसी का खौफ नहीं, ना ही मुझे कोई डरा सकता है अल्हम्दुलिल्लाह। फिर कहा गया कि नौजवान है, एक्सपीरियंस नहीं है, डिलीवर नहीं कर पाएगा। इनके वो बड़े बड़े बाबे जो 77 और 78 साल से इस मुल्क पे काबिज हैं, उन्होंने कौन सा तीर मारा है? इंशाअल्लाह ताला ये नौजवान डिलीवर करके दिखाएगा इंशाअल्लाह ताला। डिलीवर करने के लिए सिर्फ नीयत और कोशिश होनी चाहिए। अगर आपकी नीयत अवाम की खिदमत है, अगर आपकी नीयत में करप्शन के लिए जीरो टॉलरेंस है, अगर आपकी नीयत में पुलिस को स्ट्रेंथन करने के लिए जामा प्लान है, अगर आपकी नीयत में CTD को उठाना है, अगर आपकी नीयत में स्पेशल ब्रांच के लिए एक प्लान है, अगर आपकी नीयत में गुड गवर्नेंस के लिए एक जामा प्लान है, तो एक बच्चा भी डिलीवर कर पाएगा। फिर तो मैं 36 साल का हूं। लेकिन अगर आपकी नीयत में सिर्फ यहां पाकिस्तान और पाकिस्तानियों का खून चूस कर दौलत कमाना है, तो आप डिलीवर नहीं करेंगे। आप मेफेयर में फ्लैट खरीदेंगे, आप बाहर मुल्कों में जजीरे खरीदेंगे, कभी डिलीवर नहीं कर पाएंगे। और अल्हम्दुलिल्लाह हमारा ये शौक नहीं है। हम इमरान खान की विजन के मुताबिक, हम इमरान खान के नजरिए के मुताबिक अपने पाकिस्तान के लिए आए हैं, अपने पाकिस्तानियों के लिए आए हैं और इंशाअल्लाह ताला डिलीवर करके दिखाएंगे। इमरान खान साहब के विजन के मुताबिक खैबर पख्तूनख्वा में अमन लाना है, इसीलिए हम अपनी पुलिस में इन्वेस्ट कर रहे हैं। जो हमारा इंफ्रास्ट्रक्चर है वो इंशाअल्लाह ताला मजबूत बनाएंगे, पुलिस की कैपेसिटी बिल्डिंग करेंगे, पुलिस के लिए जदीद असला खरीदेंगे, पुलिस के लिए हमने 70 बुलेट प्रूफ गाड़ियां मंगवाई हैं जो 40 आ चुकी हैं और 30 की पेमेंट हम कर चुके हैं, लेकिन वो लोग नहीं दे रहे जो हमें सेकंड हैंड गाड़ियां दे रहे थे। इसके साथ साथ टेररिज्म को काउंटर करने के लिए हमारी जो काउंटर टेररिज्म डिपार्टमेंट है, इंशाल्लाह उसको भी स्ट्रेंथन करेंगे, उसमें भी इन्वेस्ट करेंगे,
ان کی بھی کیپیسٹی بلڈنگ کریں گے. اس کے ساتھ ساتھ ہماری جو اسپیشل برانچ ہے, کیونکہ جتنی بھی بدمزگی ہوتی ہے یا دہشت گرد آتے ہیں یا دہشت گردی آتی ہے تو سب سے بڑا فیکٹر انٹیلیجنس فیلئر ہوتا ہے. تو ہم چاہتے ہیں کہ ہماری اسپیشل برانچ میں ہم انویسٹ کریں اور وہ صوبہ خیبر پختونخوا کی حکومت کے لیے اپنی انٹیلیجنس کریں انشاءاللہ تعالی. میرے عزیز ساتھیوں, امن کے ساتھ ساتھ ہمارا ڈیولپمنٹ اور گڈ گورننس بھی بہت ضروری ہے. خیبر پختونخوا کے 4 ریجنز ہیں, ہر ایک کے لیے میں اسپیشل پیکج کا اعلان بھی کرتا ہوں اور انشاءاللہ تعالی اس کے لیے ایک جامع پلان بھی اپنے پارلیمنٹرین سے مل کر بنائیں گے انشاءاللہ تعالی. اس کے ساتھ ساتھ جو ہمارے مرج اضلاع ہیں جو بیکورڈ رہ چکے ہیں اس کے لیے بھی ایک پیکج کے لیے کام جاری ہے انشاءاللہ تعالی, ہم وہاں پر بھی انویسٹ کریں گے. گڈ گورننس میں ہماری جتنی بھی ضلعی انتظامیہ ہیں, عمران خان صاحب کے ویژن کے مطابق ان کو ہدایات مل چکی ہیں کہ جو بندہ بھی کرپشن میں ملوث پایا گیا اس کے لیے انتظار نہیں کیا جائے گا, اسی دن جو ہے وہ گھر بھیجا جائے گا انشاءاللہ تعالی. کرپشن کے لیے زیرو ٹالرنس. اس کے ساتھ ساتھ کوئی بھی بادشاہ نہیں بنے گا, چاہے ڈی سی ہو, چاہے کمشنر ہو, چاہے ڈی پی او ہو. یہ عوام کے نوکر ہیں اور عوام کی خدمت میں 24/7 ان کو جو ہے وہ اپنے آفیسز کھلے رکھنے ہوں گے. خیبر پختونخوا صرف ایک وجہ سے پیچھے رہ چکا ہے کیونکہ ہر وقت وفاق ہمارے ساتھ ستیلی ماں جیسا سلوک کرتا ہے. جس وقت فاٹا مرج ہو رہا تھا کے پی کے میں, اس وقت ہمارے قبائلی اضلاع سے 100 بلین کا سالانہ وعدہ کیا گیا تھا جو ہمیں نہیں دیا جا رہا. ہمارے اس وعدے کے تحت وفاق پر 550 بلین بقایا ہے جو وفاق نے ہمیں دینے ہیں اور وہ ہمیں نہیں دے رہے. اس کے ساتھ ساتھ NFC ہمارا ڈیو ہے کیونکہ فاٹا مرج ہونے کے بعد جو ہمارا NFC میں 14.6 کا شیئر تھا وہ فاٹا مرج ہونے کے بعد 19.4 تک بنتا ہے اور اس سے زیادہ بھی ہو سکتا ہے. ہمارا NHP میں 2200 بلین روپے بقایا ہے وفاق جو ہمیں نہیں دے رہا. انشاءاللہ تعالی میری عوام خیبر پختونخوا کی اور میں پہلے حق مانگیں گے, آئینی اور قانونی راستے اپنائیں گے. جس طرح مجھے میرے لیڈر سے نہیں ملنے دیا آئینی اور قانونی راستوں سے, تو میں نے کہا کہ میں نے اپنے عوام کے پاس جانا ہے اور عوام ہی فیصلہ کرے گی کہ کیا ہوگا. اس میں بھی انشاءاللہ تعالیٰ پھر عوام فیصلہ کرے گی کہ کیا ہوگا انشاءاللہ تعالیٰ. جس دن میرے لیڈر میرے قائد نے ایک دفعہ پھر فیصلہ کیا تو کسی کو سر چھپانے کی جگہ نہیں ملے گی انشاءاللہ تعالیٰ. خودی کو کر بلند اتنا کہ ہر تقدیر سے پہلے, خودی کو کر بلند اتنا کہ ہر تقدیر سے پہلے خدا بندے سے خود پوچھے بتا تیری رضا کیا ہے. جہاں پر قدرتی وسائل ہوتے ہیں ان قدرتی وسائل پر سب سے پہلے وہاں کی عوام کا حق ہوتا ہے. انشاءاللہ اس ڈیمانڈ میں آپ کے ساتھ ہوں انشاءاللہ تعالی, اور ہم مل کر جو ہیں اس کو پورا کریں گے. اس کے ساتھ ساتھ جتنی بھی ہمارے معدنیات ہیں, جتنے بھی ہمارے معدنیات ہیں, اس پر صرف اور صرف حق خیبر پختونخوا کے عوام کا ہے. اور یہ جس کو چاہیں گے دیں گے, جس کو چاہیں گے کہ نہ دیں ان کو نہیں ملیں گے انشاءاللہ تعالی.